तेरा खुदा तुझ से इसके सिवा और क्या चाहता है कि तू खुदावंद अपने खुदा का खौफ माने और उसकी सब राहों पर चले और उससे मोहब्बत रखे और अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से खुदावंद अपने खुदा की बंदगी करे। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत जलाली नाम में आप तमाम नेशनल न्यूज़ देखने वालों पर खुदावंद की सलामती हो। प्रोग्राम खुदावंद की आवाज़ में आज सुबह मैं आपको वेलकम करता हूँ। खुदावंद की आवाज़ को आज हम तक पहुँचाएंगे पास्टर आफ्ताब शमीम साहब। इनका ताल्लुक़ है लैब फेलोशिप किंगडम ऑफ गॉड चर्च से। ये पास्टर इंचार्ज हैं और ये वाक़या है बाहर कॉलोनी नंबर 2 में। आज सुबह खुदावंद की जिंदा आवाज़ को हम उनके वसीला से सुनेंगे। हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में बारहा मरतबा ये लफ्ज़ सुनते हैं, गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको बरकत दे। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब आपसे कोई भी ये बात कहता है कि खुदावंद आपको बरकत दे, तो आप उससे पूछें कि आपने मुझे बरकत तो दी है, लेकिन क्योंकि जो बरकत के जो मानी है इसके इब्रानी ज़बान में है कि खुदा के इरादा, खुदा की सोच के मुताबिक बोलना। और जब यूनानी ज़बान में हम देखते हैं नए अहदनामा में, तो हम देखते हैं वहाँ पर जो बरकत के मानी हैं वो है किसी की हौसला अफजाई करना, किसी के लिए अच्छा बोलना। तो लिहाजा जब हम देखते हैं पुराने अहदनामा में मूसा नबी जब बनी इसराइल अपनी कौम को बरकत दिया करते थे तो वो कहते थे कि खुदावंद तुझे बरकत दे, खुदावंद अपना चेहरा तुझ पर जलवागर फरमाए। इसी तरह से एक और हवाला है मेरे पास, जब यकूब ने एक फरिश्ता से कुश्ती लड़ी और उसने कहा कि पो फटने वाली है तो मुझे इस वक्त जाने दे, तो यकूब ने कहा कि जब तक तू मुझे बरकत ना देगा मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। तो उस वक्त भी उसने कहा कि मैं तुझे बरकत देता हूं, और वो बरकत क्या थी कि तेरा नाम अब से यकूब नहीं इसराइल होगा। और हम देखते हैं कि वो बरकत आज के दिन तक मौजूद है। तो लिहाजा जब आपको कोई बरकत दे तो उससे कहें कि मुझे वो अल्फाज भी दो कि मेरे किस काम में बरकत हो, मेरे कारोबार में बरकत हो, मेरे ख़ानदानी रफ़ाकत में बरकत हो। मतलब आप उससे इस चीज़ की डिमांड करें, जिस तरह यकूब ने डिमांड की कि मुझे बरकत तो आप दे रहे हो, लेकिन किस चीज़ में मुझे आप ब्लेस कर रहे हो। मुझे रुपए पैसे में बरकत दें, मुझे जिस्मानी सेहत में बरकत दें। आप इस तरह से जब आपको कोई गॉड ब्लेस यू कहता है या आपको कहता है कि खुदावंद आपको बरकत दे, तो आप उससे वो बरकत मांगे। तो अभी वक्त है खुदावंद की जिंदा आवाज़ को हम पास्टर आफ्ताब शमीम साहब से सुनेंगे। मेरा नाम पास्टर आफ्ताब शमीम है और मेरा ताल्लुक लैब फेलोशिप की ओजी चर्च से है। मैं सबसे पहले नेशनल न्यूज़ चैनल और उसकी सारी इंतज़ामिया का बेहद शुक्र अदा करता हूं, जो वक्तन फ़वक्तन खुदा के खादमों को बुलाते हैं ताकि इस चैनल के वसीला से खुदा का मैसेज जो है दुनिया के कोने कोने तक पहुंचे। और मैं इस टीम का खुदावंद का तहे दिल से शुक्रगुजार हूं। आज हम खुदावंद के कलाम से तिलावत करेंगे ज़बूर 37 उसकी 4थी आयत। कलाम मुक़द्दस में हम इसको तिलावत करेंगे। खुदावंद में मसरूर है और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। ये ज़बूर जिस शख्स का लिखा हुआ है वो दाऊद है, दाऊद बादशाह का लिखा हुआ ज़बूर है। और दाऊद के बारे में खुदा ने कहा है, यस्सी का बेटा दाऊद मेरे दिल के मुआफिक मुझे मिल गया। यानी जो दाऊद था ये तकरीबन इसने 40 बरस हुकूमत की और ये कोई जंग नहीं हारा। और जब ये छोटा ही था तो इसने अपना दिल खुदावंद से लगा लिया था। और याद रखें, जब ये छोटा ही तो इसने इतने बड़े जूलियत को नीचे मार गिराया। और याद रखें ये खुदावंद में मसरूर रहने वाला शख्स था। यहाँ पे इसलिए उसकी ज़ुबान मुबारका से ये बात निकली है कि खुदावंद में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। कलाम मुक़द्दस में हम थोड़ा सा मसरूर के मानी को अबरानी ज़बान में चेक करते हैं। इसका एक मतलब है टू बी सॉफ्ट, यानी आपने दिल को इतना नरम रखना कि आप खुदा की आवाज़ को सुन सकें।
ٹو بی ڈیلیکیٹ، آپ کا دل نازک ہو کہ خدا کی چھوٹی سی آواز کو بھی کیا کر سکے، سن سکے. ٹو بی ہیپی اباؤٹ یعنی خوش ہونا، خداوند میں خوش ہونا. اور ایک اور ترجمہ اس کا ٹو میک میری اوور یعنی خداوند کی باتوں میں خوش ہونا. تو اس سے مراد یہ ہے خداوند میں مسرور رہنا، خداوند میں خوش رہنا، خداوند میں مگن ہو جانا، خداوند کی باتوں میں مگن ہو جانا. تو خداوند میں مسرور ہے اور وہ تیرے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا. تو یاد رکھیں اگر ہم زبور 16 اس کا 11ویں آیت دیکھیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے اس کے دہنے ہاتھ میں دائمی خوشی ہے. اس کے دہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ ہمیشہ کی خوشی ہے. اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو آپ کو خداوند میں مگن ہونے کی ضرورت ہے، خداوند میں مسرور ہونے کی ضرورت ہے. ایک اور اگر ہم حوالہ دیکھیں نہمیہ 8 باب اس کی 10ویں آیت، اور یہ واقعہ اس وقت کا جب بنی اسرائیل قوم نے جو ہے وہ دیوار بنا لی اور وہ لوگ بڑے خوش تھے، اور عذرا کاہن جو ہے وہ شریعت پڑھنے لگا اور لوگ رونے لگے. لیکن خدا کے خادم عذرا نے کہا اب رونا نہیں، اب یہ خوشی کا دن ہے. اور یہاں پہ لکھا فار دا جوائے آف دا لارڈ از اوور اسٹرینتھ یعنی جب ہم خداوند میں خوش ہوتے ہیں تو یہ ہمارے لیے ایک قوت بن جاتا ہے. اور یاد رکھیں ایک خوشی جو ہے یہ روح کا پھل بھی ہے. خوشی ہمیں دائمی خوشی جو ہے خداوند دیتا ہے. اسی طرح اگر ہم پہلا زبور دیکھیں تو اس میں بھی ہمیں ملتا ہے پہلا زبور اس کی 2 آیت، بلکہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان لگا رہتا ہے. یعنی ہماری خوشنودی جو ہے وہ خداوند کی شریعت میں ہونی چاہیے. اور کلام مقدس میں لکھا ہے شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ دن رات تجھے اس کا دھیان لگا رہے. تو اس لیے ہمارے منہ سے اس کی شریعت جو ہے نہیں ہٹنی چاہیے. اگر ہم کلام مقدس کا مطالعہ کریں تو جتنے لوگ بھی خداوند کے اندر مسرور رہے ہیں، خدا نے ان کی زندگی کے اندر بڑے بڑے کام کیے ہیں. اگر ہم بزرگ ابراہم کو دیکھیں، وہ اس قدر خدا کے اندر مسرور رہنے والا شخص تھا کہ وہ خدا کے لیے ہر کام کرنے کے لیے تیار رہتا تھا. اور خدا نے اس کو کہا تو اپنے رشتہ داروں ناطے داروں کو چھوڑ کر اس جگہ جا جہاں میں تجھے لے جانا چاہتا ہوں. اور خدا اس سے بے حد پیار کرتا تھا. اس نے قیمتی ترین چیز جو ہے نا وہ خدا کے حضور قربان کرنے یعنی اپنے بیٹے اسحاق کو قربان کرنے سے بھی دریغ نہیں کیا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ خدا سدوم اور عمورہ کو برباد کرنے والا تھا تو اس نے کہا تھا کہ کیا میں اس راز کو اپنے دوست ابراہیم سے چھپا کر رکھوں؟ نہیں، میں یہ اپنے دوست ابراہیم سے صلاح ضرور لوں گا. یعنی جو خداوند کے اندر مسرور رہنے والے لوگ ہیں خدا ان سے صلاح اور مشورہ بھی کرتا ہے. اور اگر ہم بزرگ نوح کو دیکھیں تو طوفان سے پہلے خدا نے اسے کہا کہ تو کشتی بنا، اور نوح جو تھا وہ خدا کے حضور راست باز تھا، خدا سے محبت کرنے والا شخص تھا، خدا سے پیار کرنے والا شخص تھا، خدا کے اندر مسرور رہنے والا شخص تھا. اور یاد رکھیں اس نے اپنے خاندان کو بچا لیا. اسی طرح اگر ہم کلام مقدس میں آگے چلتے جائیں تو ہمیں ایک اور شخصیت ملتی ہے جو خداوند کے اندر مسرور رہتی ہے. حنا کی اگر ہم اگزامپل دیکھیں تو حنا کی اولاد نہیں تھی اور اس کی سوتن جو تھی اس کو بہت زیادہ تنگ کرتی تھی. اور یاد رکھیں وہ جب خداوند کے حضور گئی تو وہ رونے لگی اور اس نے رب الافواج کے نام سے دعا کی اور خدا نے اس کی دعا کو سنا. ایلی کہن جو کہ ایک خدا کا مبلغ تھا، خدا کا قائن تھا، اسے یہ نہیں پتا تھا کہ اس کا کنیکشن جو ہے وہ خدا کے ساتھ ہو گیا ہے. اور وہ اس قدر رو رہی تھی، اس قدر خدا کے حضور گڑ گڑا رہی تھی، خداوند میں مسرور تھی. تو یاد رکھیں خدا نے اس کو بیٹا دیا، سیموئیل دیا، جو یک وقت کنگ تھا، پرافٹ تھا، پریسٹ تھا. اس کے پاس 3 عہدے تھے، بادشاہ تھا، نبی تھا اور کاہن تھا. اور یاد رکھیں جب ہم آنسوں کے ساتھ بوتے ہیں تو خوشی کے ساتھ کاٹیں گے. اسی طرح اگر ہم حزقیہ کی مثال دیکھیں تو وہ خدا جب یسایہ نے اس کو کہا کہ تو اپنے گھر کا انتظام کر لے کہ خداوند تجھے بلا رہا ہے، حزقیہ خداوند کے حضور زار رویا اور اس قدر وہ مسرور ہو گیا خدا کے حضور گڑ گڑانے لگا. اور خدا نے اس کو کیا کیا؟ اس کی عمر کو 15 سال اور بڑھا دیا. خداوند کے اندر مسرور رہنے والے لوگ اس کے انبیاء کرام، اگر ہم انبیاء اکبر کو دیکھیں، انبیاء اصغر کو دیکھیں،
एलिया खुदावंद के अंदर मसरूर रहने वाला शख्स था, जंगलों में रहता था, और खुदा ने उसकी किस तरह से मदद की। उसने बाल के पुजारियों को शिकस्त दी। याद रखें, अगर हम खुदा के अंदर मसरूर रहते हैं तो हम शैतान और उसकी कुव्वतों को नेस्त नबूद कर सकते हैं। और इसी तरह उसका शागिर्द जो था अलीशा भी उसकी राहों पर चला, और उसके पास उसने एलिया से दोगुना मौज से ज्यादा किए, और क्योंकि उसने कहा तुम मुझे अपने मसा का दुगना दे। और हम यीशु मसीह का मसा मांगते हैं, हमारे अंदर यीशु मसीह का मसा है। हालेलुया। इसलिए हमें खुदावंद के अंदर मसरूर रहना है। तो याद रखें, खुदावंद हमारी दिल की मुरादों को पूरा करेगा। बाइबल के अंदर बड़े करैक्टर, अयूब खुदावंद के अंदर मसरूर रहने वाला शख्स था, और याद रखें उसने अपना सब कुछ लुट जाने के बावजूद उसने कहा तूने दिया तूने लिया, तेरा नाम मुबारक है। और उसकी बीवी भी उसको तंग करती थी, और उसने अपनी बीवी को क्या जवाब दिया, क्या हम उसके हाथ से दुख पाएं और सुख ना पाएं। और उसके 3 दोस्त जो बड़े पढ़े लिखे थे वो भी उसको तंग करते थे। उसने उन जो खुदावंद के अंदर मसरूर रहने वाले लोग हैं वो इधर उधर नहीं देखते, उसने अपने दोस्तों को भी माफ कर दिया। याद रखें, खुदा ने उसको हर चीज का दुगना दिया। जो खुदावंद के अंदर मसरूर रहने वाले लोग हैं वो माफ कर देते हैं, हर एक को माफ कर देते हैं। वो अपना टारगेट खुदा की तरफ रखते हैं, वो खुदावंद के साथ एक सुर हो जाते हैं, उनका सुर और खुदा का सुर एक हो जाता है। हालेलुया। खुदावंद में मसरूर है और वो तेरे दिल की मुरादें पूरे करेगा। यानी जब हम खुदावंद के हुजूर मसरूर रहते हैं तो खुदा हमें न्यायी दिल दे देता है। जिस तरह हिजकिय्याह की किताब में लिखा है, मैं तुम्हारे दिल का ऑपरेशन कर दूंगा और तुम्हारे अंदर से जो है वो पत्थर दिल निकाल कर गोश्तीन दिल दे दूंगा। ऐसा दिल जो खुदा की वर्शिप करे, ऐसा दिल जो खुदा की सताइश और हमद करे। खुदा हमें एक ऐसा दिल देना चाहता है ताकि हम उसके नाम की मदह सराई करें। जब हमारे अंदर खुदा का दिल आ जाएगा जिसमें खुदा रहता है तो फिर हम उसका जिक्र करेंगे, फिर हम उसकी सताइश करेंगे, फिर हम उसकी बुजुर्गी बयान करेंगे। हालेलुया। बुलंद आवाज से कहें हालेलुया। तो इसलिए कलाम मुकद्दस में लिखा है, जो खुदावंद के अंदर मसरूर रहते हैं खुदा उनके दिल की मुरादें पूरी करेगा। याद रखें, जितनी हमारी मुट्ठी है, ये हमारी अपनी अपनी मुट्ठी को इस तरह करें, जितनी हमारी मुट्ठी है उतना हमारा दिल है। और याद रखें, दिल का काम होता है पूरे जिस्म के अंदर खून की सप्लाई को बाहर रखना। तो याद रखें, कलाम मुकद्दस में लिखा है इमसाल की किताब में कि अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि जिंदगी का सरचश्मा यही है, जिंदगी इसी से निकलती है। और याद रखें, कलाम मुकद्दस में यीशु मसीह ने क्या कहा, जो कुछ दिल में है वही मुंह पे आता है। जो कुछ हमारे दिल में है, अगर ज़नाकारी बदकारी है तो वही हमारे मुंह पे आएगी। तो याद रखें, हमें अपने दिल की क्या करनी है, खूब हिफाजत करनी है। अगर हमारे अंदर खुदा का दिल है तो हमारी डिजायर्स जो, हमारी ख्वाहिशात जो है वो भी खुदा वाली ख्वाहिशात होंगी। हम आसमानी चीज़ों के मतलाशी होंगे, क्योंकि हम आसमान के रहने वाले लोग हैं। हमारी ख्वाहिशात जो हैं, हमारी मुरादें जो हैं, हमारी डिजायर्स जो हैं, खुदा उनको क्या करेगा, पूरा करेगा। इसलिए कलाम मुकद्दस के अंदर जो खूबसूरत बात लिखी हुई है कि खुदावंद में मसरूर है और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। आज अगर हम चाहते हैं, कई दफ़ा हमारे काम ही नहीं होते, कई दफ़ा हम नाकामी की ज़िंदगी बसर करते हैं, हमारे बच्चे नाकाम होते हैं, हमारे रिश्तेदार अजीज़ नाकाम होते हैं, हम शिफा नहीं पाते, हम आगे नहीं बढ़ते, हम एक ही जगह पर खड़े रहते हैं, हम स्टैग्नेट हो जाते हैं। लेकिन याद रखें, अगर हम खुदावंद में मसरूर रहेंगे, हमारे बच्चे, हमारी औलाद आगे बढ़ेगी, तरक्की करेगी, आगे खुदावंद में मसरूर रहना शुरू करेगी। तो याद रखें, जिस तरह हन्ना ने खुदावंद के हुजूर रो रही थी, गिड़गिड़ा रही थी, खुदावंद के हुजूर उसने कहा था कि मैंने आज यहाँ से अपनी मुराद को पूरा करवा के ही छोड़ना है। और याद रखें, उसने रब्बुल अफ़वाज के नाम से दुआ की थी। आज अगर हम रब्बुल अफ़वाज के नाम से दुआ करते हैं तो खुदा की फौजें हमारे साथ एक्टिव हो जाती हैं, खुदा की फौजें हमारे साथ मिलकर जंग करती हैं। और याद रखें, खुदा के फरिश्ते हमारे साथ मिलकर जंग करते हैं। इसलिए हमने रब्बुल अफ़वाज के नाम से दुआ करनी है ताकि हमारे दुश्मन जो हैं वो नेस्त नबूद हो जाएं। खुदावंद में मसरूर रहने वालों के लिए खुदा शेरों के मुंह बंद कर देता है। याद रखें, दानियल जो था खुदावंद के अंदर मसरूर रहने वाला शख्स था, वो क्या करता था, दुआ करता था
3 دفعہ دن میں دعا کرتا تھا، اور اس کی کھڑکی کس طرف کھولتی تھی؟ ہیکل کی طرف کھولتی تھی۔ وہ ہیکل کی طرف رخ کر کے 3 دفعہ دعا کرتا تھا اور خداوند میں مسرور رہتا تھا۔ اور جب اس کو شیروں کی مان میں ڈالا گیا، یاد رکھیں خداوند کے اندر مسرور رہنے والوں کے لیے خدا شیروں کے منہ بند کر سکتا ہے۔ اگر آپ کے مخالفین ہیں، وہ بولتے رہتے ہیں اور وہ منہ بند نہیں کرتے، تو یاد رکھیں آپ خداوند کے اندر مسرور رہنا سیکھ جائیں، جس طرح دانیل جو تھا وہ مسرور رہا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ 3 شخص جو تھے، صدرک، میشک اور عبدنجو، یہ خداوند کے اندر مسرور رہنے والے لوگ تھے۔ ان کے ایمان کو کوئی ہلا نہیں سکتا تھا۔ اس نے کہا کہ ہمیں پھینک دو جہاں مرضی پھینکنا ہے۔ آگ کی جلتی بٹی، آگ کی جو شدت تھی اس کو 7 گنا زیادہ کر دیا گیا تھا، اور کلام مقدس میں لکھا ہے جو ڈالنے والے تھے وہ جل گئے۔ یاد رکھیں جو خداوند میں مسرور رہنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے آگ بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ ہاللیلویہ! ان کے لیے آگ بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے چاروں طرف آگ جل رہی ہے، اگر آپ کے چاروں طرف جو ہے وہ رستے رکے ہوئے ہیں، تو آپ خداوند میں مسرور رہنا سیکھیں، خداوند سے محبت کرنا سیکھیں، خداوند میں خوش رہنا سیکھیں، تو خداوند آپ کے لیے کیا کرے گا؟ آگ کی شدت کو بھی کیا کر دے گا؟ ٹھنڈا کر دے گا، اور خدا خود موجود ہوگا۔ یاد رکھے بادشاہ نے کہا تھا میں نے تو 3 شخص پھینکے تھے، صدرک، میشک اور عبدنجو، تو یہاں پہ تو 4 ہیں، چوتھا کون ہے؟ چوتھا وہی ہے جو آگ کی شدت کو ٹھنڈا کر سکتا ہے۔ چوتھا وہی ہے جو اسرائیل کی فوج کا کمانڈر ہے۔ چوتھا شخص وہی ہے جو ہمارے آگے آگے چلتا ہے، وہ صاحب جنگ ہے، اور اس کا کوئی مقابلہ کر ہی نہیں سکتا۔ کوئی بدرو، کوئی جادوگر چوتھے شخص کا کوئی مقابلہ کر ہی نہیں سکتے۔ وہ شیروں کے منہ بند کر سکتا ہے، اسرائیلی فوج کا کمانڈر ہے، وہ ہمارے لیے جنگ لڑتا ہے کیونکہ وہ صاحب جنگ ہے۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح آگ میں سے بچانے کی ہمیں قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ! بلند آواز سے کہ ہاللیلویہ! خداوند یسوع مسیح آگ سے بچانے کی ہمیں قدرت رکھتا ہے۔ اس لیے خداوند میں مسرور رہنا بے حد ضروری ہے۔ ایک اور ہم نئے عہد نامہ میں ایک شخصیت دیکھتے ہیں، ایک عورت جو تھی بڑی خداوند میں مسرور ہو گئی، اور وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آئی۔ خداوند یسوع مسیح ایک فریسی کے گھر کھانا کھا رہے تھے۔ اس نے کیا کیا؟ اس قدر مسرور ہو گئی، اس نے اپنے آنسوؤں کے ساتھ یسوع مسیح کے پاؤں کو دھو ڈالا اور اپنے بالوں کے ساتھ اس کو پوچھا۔ اس قدر خداوند کے اندر مگن ہو گئی، اس قدر خداوند کے اندر مسرور ہو گئی، اور خداوند نے اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ اگر ہم خداوند کے اندر مسرور ہوں گے تو خداوند ہمارے کرمزی گناہوں کو، خداوند ہمارے ارغوانی گناہوں کو، خداوند ہمارے پوشیدہ گناہوں کو کیا کر دے گا؟ معاف کر دے گا۔ اگرچہ وہ بہت بدکار عورت تھی، لیکن خدا ہر ایک سے پیار کرتا ہے۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ وہ عورت اس قدر خداوند میں مسرور ہو گئی، اور اس کی دل کی مراد پوری ہو گئی، اور خدا نے یسوع مسیح نے اس کے سارے گناہوں کو کیا کر دیا؟ معاف کر دیا۔ جس کے زیادہ گناہ معاف ہوتے ہیں وہ زیادہ پیار کرتا ہے۔ ہاللیلویہ! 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 اتنے آنسو کہاں سے آ گئے؟ یہ آنسو آ گئے، اس نے اپنے آنسوؤں کے ساتھ پوچھ ڈالا۔ اس قدر خداوند کے اندر مسرور رہنے والی وہ عورت تھی۔ تو آج ہم اگر دیکھتے ہیں، جتنے بھی لوگ خداوند کے اندر مسرور رہنے والے لوگ تھے، انہوں نے بڑی بڑی مرادیں پائیں۔ آج ہمارے لیے کیا ہے؟ اور وہ تیرے دل کی مرادیں کیا کرے گا؟ پوری کرے گا۔ خداوند ہماری ڈیزائر کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ خداوند ہمارے لیے بڑے بڑے کام کرنا چاہتا ہے۔ اس نے کیا کہا؟ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ اور اگر اس کا یونانی ترجمہ دیکھیں تو لکھا ہے مانگتے رہو جب تک کہ مل نہ جائے، ڈھونڈتے رہو جب تک کہ پا نہ لو، دروازہ کھٹکھٹاتے رہو جب تک کہ تمہیں کوئی تمہارے لیے کھول نہ دے۔ ہم نے مانگتے رہنا ہے، خداوند سے مانگتے رہنا ہے، کیونکہ ہم اس کے اندر مسرور ہو گئے ہیں، ہم اس کی محبت میں اتنے مگن ہو گئے ہیں، ہمیں یسوع مسیح کے ساتھ عشق ہو گیا ہے۔ کلام مقدس میں کیا خوب لکھے، اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ۔ ارنسٹ مال صاحب کا ایک بڑا خوبصورت گیت ہے،
यीशु तुझे जाने ना दूं, आंखों में बंद कर लूं, यीशु तुझे जाने ना दूं। हमने यीशु को जाने नहीं देना और उससे बरकत लेगी। और एक और गीत वो लिखता है, आंख खुली हो बंद यीशु सामने हो, यीशु सर बुलंद यीशु सामने हो। हमने यीशु से प्यार करना है, यीशु से प्यार करना है। और याद रखें, हमें दुनिया की हर चीज मिल जाएगी। जो यीशु के पास आते हैं, खुदावंद उनको कभी जो है खाली हाथ नहीं जाने देता। आपको पता है, एक औरत जिससे 12 बरस से खून जारी था, उसने सारे हकीमों को भी देख लिया, सारे डॉक्टरों को भी देख लिया, जादूगरों को भी देख लिया, झाड़ फूंक वालों को भी देख लिया, उसने सारे टोटके भी आजमा लिए, टोटके भी काम नहीं करते थे। अब उसके पास रुपया पैसा भी खत्म हो गया। किसी ने उसको बताया, एक डॉक्टर है जो बगैर फीस के क्या करता है, शिफा देता है। हमारा यीशु फीसें भी नहीं लेता, जैसे जो मैं भी कहता है, तुमने मुफ्त पाया मुफ्त दो, बगैर फीस के। उसने कहा कि मैं अगर उसकी पोशाक का किनारा ही छू लूंगी तो क्या पा जाऊंगी, शिफा पा जाऊंगी। अब लोग खुदावंद में मगन हो गए, मसरूफ हो गए। मैंने उसकी पोशाक का किनारा छू के छोड़ना है, मुझे उसकी पोशाक में से शिफा मिलेगी। यीशु मसीह की पोशाक हर उस जगह पे है जहाँ पे इबादत होती है। यीशु मसीह की पोशाक अगर कैथोलिक चर्च में इबादत होती है, वहां भी उसकी पोशाक है। अगर प्रेस्बिटेरियन चर्च में इबादत होती है, वहां भी उसकी पोशाक है। अगर पेंटिकॉस्टल चर्च में इबादत होती है, वहां भी उसकी पोशाक है। लेकिन छूना किसका काम है? छूना हमारा काम है। कई लोग सारी उम्र चर्च जाते हैं, सारी उम्र ही बीमार रहते हैं, यीशु मसीह की पोशाक को नहीं छूते। उस औरत ने यीशु मसीह की पोशाक को छुआ और क्या हुआ? उसे शिफा मिल गई, उसका खून बहना बंद हो गया, उसकी दिल की मुराद पूरी हो गई, क्योंकि उसने यीशु को छू लिया था। जो यीशु को छू लेता है, उसकी दिल की मुराद पूरी हो जाती है और वो बिल्कुल ठीक हो गई। यीशु मसीह वहां पे खड़े हो गए, उन्होंने कहा, जी मुझे किसी ने छुआ, मुझसे कुव्वत निकली है। ये कौन सी कुव्वत है? ये एक ऐसी कुव्वत है जो मुर्दा बदन में जान डाल देती है। यीशु मसीह से कुव्वत निकलती है जो शिफा देती है। और याद रखें, वो औरत उसी घड़ी शिफा पा गई। कलाम मुकद्दस में लिखा है, फिल फौर शिफा पा गई, उसके दिल की मुराद पूरी हो गई। यीशु मसीह वहां पे खड़े हो गए, शिगिर्दों से कहने लगे, किसी ने मुझे छुआ है। शिगिर्द कहने लगे, खुदावंदा सारे लोग की तेन छूंदे ने, किस तरह सी दस सकने हैं। यीशु मसीह उत्थे खलो गए, उन्हें वेखन लगे किने छुआ है। एक और डरती और कांपती हुई यीशु मसीह के पास आई, उसने अपने सारे दिल का हाल यीशु को कह सुनाया। आज हमने भी अपने दिल का हाल यीशु को कह सुनाना है। अगर हम दुनिया को अपना हाल सुनाएंगे, वो हमारा मजाक उड़ाएंगे। आज हमने अपने दिल का हाल यीशु के सामने खोलना है। उसने अपना हाल जो है यीशु के सामने खोला और यीशु ने उसे अपनी बेटी बना लिया। जो यीशु मसीह के पास आता है, उसे शिफा भी मिल जाती है और खुदावंद यीशु मसीह उसे अपने बेटे और बेटियां भी बना लेता है। हालेलुया। उसने कहा, बेटी जा, तेरे ईमान से तुझे शिफा मिली, सलामत चली जा, सुलह और सलामती से चली जा। जो दिल यीशु के साथ लगा लेते हैं, खुदा उनके दिल की मुरादों को पूरा करता है। एक शख्स जो 38 वर्ष से बीमार था और वो चल फिर नहीं सकता था, चारपाई पे रहता था, खुदा यीशु मसीह ने उससे पूछा, तू क्या चाहता है? कि उसने कहा कि मैं उठना चाहता हूं। खुदा उसे उठ और अपनी चारपाई उठाकर और चल फिर। यीशु मसीह ने उससे कहा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? आज खुदा यीशु मसीह हमसे भी सवाल करते हैं, क्या आप तंदुरुस्त होना चाहते हैं? आपकी डिजायर क्या है? आपकी ख्वाहिश क्या है? यीशु मसीह ने उसकी ख्वाहिश को पूछा कि तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं। उसने कहा कि मैं तंदुरुस्त होना चाहता हूं। यीशु मसीह ने उससे कहा, उठ और अपनी चारपाई उठा और चल फिर। उस चारपाई ने तुझे 38 वर्ष उठा कर रखा था, आज तू उस चारपाई को उठाकर चल फिरेगा। हालेलुया, हालेलुया। और वो शख्स यीशु मसीह से मिला। यीशु मसीह ने उससे कहा, बेटा फिर गुनाह ना करना। ये जो उसकी बीमारी थी गुनाह की वजह से थी। इसलिए जब हम यीशु मसीह के पास आते हैं तो हमें अपने गुनाहों की माफी मिल जाती है। खुदा यीशु मसीह हमारे गुनाहों को माफ करता है। तो आज हमने जो बात सीखी है, खुदा उनमें मसरूर है और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। अगर आप आज शिफा पाना चाहते हैं,
اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو جلد کی بیماری ہے، پیٹ کی بیماری ہے، اور کوئی رسولی ہے پیٹ کے اندر، یوٹرس کے اندر رسولی ہے، تو آج میں آپ کے لیے اسپیشل دعا کروں گا. خداوند آج آپ کو شفا دے گا. خداوند آج آپ کے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا. اس لیے آج اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں گے، میں آپ کے لیے دعا کروں گا. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے اور دعا کریں گے. سب اپنے اپنے چینل سکرین کی طرف اپنے ہاتھوں کو بڑھائیں گے. میں آپ کے لیے دعا کروں گا. خداوند تیرے بچوں کے لیے خاص میں برکت کی دعا کرتا ہوں. تیری آگ و خداوند تیرا مسا چاہتا ہوں. ان کی دل کی مرادوں کو پورا کر. ان کے بچے جو آوارہ پھر رہے ہیں، اے خداوند وہ اپنے گھر میں آئیں. اور اے خداوند ان کے بچے جو اے خداوند ان ایجوکیٹڈ ہیں، تعلیم حاصل کریں. جو نشے کی دھت میں لگے ہوئے ہیں، خداوند انہیں نشے سے چھڑا، آزاد کر. ہے خداوند جو بیمار ہے، خداوند انہیں شفا دے. اور جو اس وقت ہے خداوند جلد کی بیماری میں مبتلا ہے، دل کی بیماری میں مبتلا ہے، اے خداوند ان کو شفا دے. جنسی بیماری میں مبتلا ہے، اے خداوند ان کو شفا دے. ان کے جسم کا ایک ایک حصہ آزاد ہو. جسے بیٹا آزاد کرے اسے کوئی غلام بنا نہیں سکتا. اس لیے میں ان ساری ابلیسی قوتوں کو، تاثیروں کو، کالے جادو کو، ہر قسم کا افسون کر اور جادوگر اور منتری جو ان کے خلاف ہے، میں تیرا خادم ہوتے حکم دیتا ہوں ان بدنوں کو چھوڑ دے یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے. اور تیری آگ اور خداوند تیرا مسا چاہتا ہوں. اپنے بچوں کی بڑی محافظت کر. اور اے خدا میں اس ملک پاکستان کے لیے بھی برکت کی دعا کرتا ہوں. اس کے صدر کے لیے، وزیر اعظم کے لیے، افواج پاکستان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. یہ ملک دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کرتا چلا جائے اور اس کا پرچم سدا لہراتا رہے. اور تیری آگ و خداوند تیرا مسا اس ملک کے چگر چاہتا ہوں. تیرے پاک فرشتے خداوند اس کی سرحدوں پہ خیمہ زن ہوں. اور اے خداوند جو جتنی بھی کلیسیاں ملک پاکستان میں اور پوری دنیا میں کام کرتی ہیں، کیتھولک کلیسیا کے لیے، میں پریسبیٹیرینز کے لیے، اور اے خداوند چرچ آف پاکستان، چرچ آف انگلینڈ کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. آرتھوڈاکس کلیسیا کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. جتنی بھی کلیسیائیں ہیں میں ایک کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. ایک ایک کو چھونا اور بڑی برکت دینا، اپنے جلال کے لیے کثرت کے ساتھ اے خداوند استعمال کرنا، تاکہ ان کے بدن پر کوئی داغ اور جھری نہ ہو. اور جب دعائیں تو یہ کلیسیائیں ہوا میں اڑ کر تیرا استقبال کریں. ارے خدا میں نیشنل نیوز چینل اور اس کی ساری ٹیم کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں، جو شبانہ روز اے خداوند دن رات تیرے لیے کام کرتے ہیں. خداوند ان کو بڑی برکت دے. چھو اور بلیس کر. لعنتی کا جو بھی منصوبہ اس چینل کے خلاف ہے، تیرا خادم ہوتے میں اس کو بریک کرتا ہوں. ایوری چین بریک ہو جائے یسوع مسیح کے نام سے. اور تیری آگ و خداوند تیرا مسا چاہتا ہوں. اپنے بچوں کی بڑی محافظت کر. یہی ہم دعا مانگتے تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے زندہ قادر اور جلالی نام کے وسیلہ سے، آمین. خداوند کی سکھائی دعا میں شریک ہوں گے. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہم بخش دے، جسے اپنے قصوروں کو معاف کرتے ہیں تو ہی ہمارے قصوروں میں معاف کر. اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کہ جو بادشاہی، قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین. اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت ہر جماعت اور کل مقدسین کے ساتھ، خاص طور پر نیشنل نیوز چینل اور اس کی ساری ٹیم پر آپ سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین.